बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को जब हम स्टडी करते हैं तो गैब से मुतल्लिक़ जितनी भी आयात हैं वो उनमें दो तरह के मज़ामीन मिलते हैं। कुछ आयात ऐसी हैं जिनसे साबित होता है कि अल्लाह के सिवा कोई गैब नहीं जानता, तो दूसरी कुछ आयात ऐसी हैं जिनसे पता चलता है कि अल्लाह ताला अपना गैब का इल्म अम्बिया को भी मुंतकिल करता है और फिर उसके बाद औलिया अल्लाह भी गैब जानते हैं। तो इस तरह से दोनों तरह की आयात कुरान मजीद के अंदर मौजूद हैं। अब ये होता है कि सोसाइटी के अंदर एक झगड़ा रहता है। कुछ तबकात ऐसे हैं वो कहते हैं कि सिर्फ़ अल्लाह गैब जानता है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, तो वो इन आयात को पेश करते हैं जिनसे बाकियों के इल्म गैब की नफ़ी आई है। फिर वो लोग जो अम्बिया के औलिया के मुकाशफात पर यकीन रखते हैं तो वो वाली आयात पेश करते हैं, वो वाले दलाइल देते हैं जिससे साबित होता है कि अम्बिया के पास और औलिया के पास गैब का इल्म होता है। तो इस तरह सोसाइटी के अंदर एक झगड़ा रहता है। मैं आज दोनों तरह की आयात को एक साथ बयान करता हूँ, फिर आखिर में अपना तजिया देता हूँ कि हमें किस बात को मानना चाहिए। तो सबसे पहले सूरह नमल की आयत नंबर 65 है, ये मक्की सूरत है। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि फरमा दीजिए कि ज़मीन व आसमान के दरमियान जितने भी हैं कोई गैब नहीं जानता सिवाय अल्लाह ताला के। फिर सूरह अल आराफ की आयत नंबर 188 है, ये भी मक्की सूरत है। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि फरमा दीजिए कि मैं अपनी जान के लिए भी नफ़ा नुकसान का इख्तियार नहीं रखता मगर जो अल्लाह चाहे। फिर फरमाया कि गैब जानता होता तो फिर मैं बहुत सी बलाइयाँ हासिल कर लेता और मुझे कोई नुकसान भी ना पहुँचता। तो ये आयत है, इसमें भी अल्लाह के सिवा किसी और के इल्म गैब की नफ़ी साबित होती है। फिर उसके बाद सूरह अल अनाम की आयत नंबर 50 है, ये भी मक्की सूरत है। इसमें भी वो ये बयान होता है कि फरमा दीजिए इन लोगों से कि मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं, ना मैं गैब जानता हूँ ना मैं फ़रिश्ता हूँ, और मेरे पास तो वही आती है, जो कुछ मैं आपको बताता हूँ वो वही के ज़रिए ही अल्लाह ताला मुझे आगाह करता है और मैं आपको बता देता हूँ। फिर उसके बाद सूरह हूद है, उसकी आयत नंबर 31 है, ये भी मक्की सूरत है। इसमें नूह अलैहिस्सलाम को जो प्रॉब्लम फेस हो रहे थे उसका बयान है कि वो काफ़िर लोग नूह अलैहिस्सलाम से कहते थे कि हम आप पर क्यों ईमान लाएँ कि आपके पास माल दौलत भी नहीं है, फिर आपके जो मानने वाले हैं वो कमज़ोर लोग हैं। तो वो इस पर अल्लाह ताला ने उनको ये वही फरमाई कि आप उन लोगों को इस तरह फरमा दें कि मेरे पास कोई अल्लाह के ख़जाने नहीं है और ना मैं गैब जानता हूँ। तो यानी कि नूह अलैहिस्सलाम ने भी इसी तरह का जवाब दिया जिस तरह के आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जवाब सिखाए थे। तो आप ये देखें कि ये वो आयात हैं जिनसे इल्म गैब की नफ़ी होती है और सिर्फ ये साबित होता है कि अल्लाह ताला गैब जानता है, अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं जानता। फिर उसके बाद हम आगे चलते हैं तो आप ये देखें कि अब मैं वो आयात बयान करता हूँ जिनसे इल्म गैब साबित होता है अम्बिया का, तो उसके बाद औलिया का भी साबित होता है। तो सबसे पहले सूरह आल इमरान की आयत नंबर 179, इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला अपना गैब किसी को नहीं देता मगर अपने रसूलों को अता करता है। फिर इसी तरह सूरह जिन की आयत नंबर 26 और 27 के अंदर बयान हुआ है कि अल्लाह ताला अपने पसंदीदा रसूलों को गैब का इल्म अता करता है। फिर जो सूरत अगली है सूरत अत-तकवीर, उसकी आयत नंबर 24 में अल्लाह फरमाता है कि नबी गैब बताने पर बखील नहीं है। ज़ाहिर है जब इल्म गैब का इल्म होगा तो तभी आगे मुंतकिल करने में बुखल आता है, तो यहाँ से भी इल्म गैब साबित होता है। तो अम्बिया का, तो फिर आका अलैहिस्सलाम का बतौर ख़ास इल्म साबित होता है। फिर उसके बाद ये होता है कि जो सूरत है, जो सूरह माइदा की आयत नंबर 101 है, ये इस तरह से नाज़िल हुई थी कि बुखारी शरीफ के अंदर ये रवायत मौजूद है कि हज़रत अनस बिन मालिक रवायत करते हैं कि एक शख्स ने आका अलैहिस्सलाम से पूछा था कि मेरा बाप कौन है। तो इस पर अल्लाह ताला ने ये सूरह माइदा की आयत नंबर 101 नाजिल की। ये मदनी सूरत है। इसमें यह बयान फरमाया गया कि ऐ ईमान वालों, ऐसी बातें ना पूछा करो मेरे हबीब से कि अगर वो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएँ तो फिर तुम्हारे लिए तुम्हें नागवार गुजरे वो बात। तो इस तरह फिर उसके बाद जो सूरत उन-निसा है, ये भी मदनी सूरत, और इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने आपको वो सारा इल्म अता कर दिया जो आप नहीं जानते थे और आप पर अल्लाह का बड़ा फजल है। तो अब ये देखें कि कुछ आयात से हमें जो है वो इल्म का असबात नज़र आता है और कुछ जो पिछली आयात हैं उनसे नफ़ी साबित होती है। तो एक बात मैं बताऊँ कि जिन आयात से इल्म गैब की नफ़ी साबित होती है अम्बिया की या आका अलैहिस्सलाम की या किसी और की, तो वो सारी मक्की सूरतें हैं, और जिन आयात से इल्म गैब साबित होता है वो मदनी सूरतें हैं। और ख़ासकर ये जो सूरत निसा की आयत नंबर 113 है, इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया ये मदनी सूरत है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने आपको वो सारा इल्म अता कर दिया जो आप नहीं जानते थे और आप पर अल्लाह का बड़ा फजल। आप ये देखें कि जिन आयात के अंदर नफ़ी है तो उसका एक बैकग्राउंड है, चूँकि देखें अल्लाह ताला जो जब भी कोई आयत नाजिल करता है तो उसका कोई ख़ास मकसद होता है। तो जितनी भी आयात हैं इनका बैकग्राउंड ये था कि मुशरिकीन मक्का आका अलैहिस्सलाम के पास आकर तरह तरह के सवाल करते। कोई पूछता कि मेरा बाप कौन है, कोई पूछता मेरी ऊँट गुम हो गया है वो कहाँ पर मिलेगा। तो इस तरह के कोई कहता बारिश कब होगी, कल क्या होगा, कौन कहाँ मरेगा, इस तरह के ऊन पटांग किस्म के सवालात पूछते थे। और आका अलैहिस्सलाम उनके कसरत के साथ इस तरह के सवालात से परेशान भी होते थे। तो अल्लाह ताला ने अपने एक मकसद तो ये था कि अपने हबीब को उन लोगों के सवालात से बचाया जाए कि लोग इस तरह के सवालात ना पूछें।
تاکہ آقا علیہ السلام نے ان کو یہ اللہ تعالیٰ نے سارے جواب اللہ نے سکھائے ہیں کہ آپ ان کو کہہ دیں کہ سوائے اللہ کے کوئی غیب نہیں جانتا، میں تو وہی کچھ جانتا ہوں جو میری طرف وہی ہوتا ہے۔ تو اسی طرح سے پھر وہ دوسری بات یہ تھی کہ اس زمانے کے لوگ جو تھے مشرکین مکہ، وہ خیال رکھتے تھے، ان کا یہ عقیدہ تھا کہ نجومی لوگ، کاہن، جادوگر یہ غیب جانتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان نجومیوں اور کائنوں کے علم غیب کی بھی نفی کی ہے کہ وہ نہیں جانتے، وہ جھوٹے دعوے کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ جو آخری حکم ہوتا ہے اس کا اعتبار کیا جاتا ہے۔ دیکھیں اگر پہلی آیات میں اگر یہ بات آئی ہے کہ صرف اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا، یہاں تک کہ آقا علیہ السلام نے بھی فرما دیا کہ میں غیب نہیں جانتا، تو یہ ساری آیات کو آپ ایک ساتھ رکھ لیں۔ لیکن پھر جس وقت ہم ایک مدنی سورۃ النساء کی آیت نمبر 113 پر پہنچتے ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے آپ کو وہ سارا علم عطا کر دیا جو آپ نہیں جانتے تھے، یعنی کہ پہلے جو نہیں جانتے تھے وہ آپ کو عطا کر دیا گیا۔ دیکھیں دو نفی اور اثبات کا مورد ایک وقت میں ایک نہیں ہو سکتا۔ یا تو آپ کسی کے بارے میں، جیسے میں ایک مثال دیتا ہوں کہ کسی بندے کے بارے میں آپ یہ کہیں کہ وہ ڈاکٹر ہے اور ڈاکٹر نہیں ہے، اب دو سٹیٹمنٹ اس کے بارے میں نہیں ہو سکتی، یا تو وہ ڈاکٹر ہے یا ڈاکٹر نہیں ہے۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ ایک وقت اس پر ایسا گزرا ہے کہ جب وہ ڈاکٹر نہیں تھا تو اس وقت اس کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر نہیں ہے۔ جب وہ ڈاکٹر بن چکا ہے تو اب اس کے بارے میں اب آپ کہیں گے کہ وہ ڈاکٹر ہے، اب اس پر نفی کا اطلاق نہیں ہوگا۔ بالکل اسی طرح جس وقت آقا علیہ السلام مکی دور میں سے گزر رہے ہیں تو اس وقت علم نہیں تھا، تو وہی بات ہے کہ پھر آہستہ آہستہ اللہ اپنا علم عطا کرتا گیا۔ تو پھر تا وقت ہے کہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 113 نازل ہوئی، جس میں اللہ نے فرمایا کہ میں نے آپ کو وہ سارا علم عطا کر دیا ہے جو آپ نہیں جانتے تھے۔ تو آخری حکم کا اعتبار کیا جاتا ہے۔ یہ بالکل اسی طرح ہی ہے کہ جس طرح سے جو شراب کی حرمت آئی ہے، سب سے پہلے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 219 آئی کہ جس میں اللہ نے فرمایا کہ شراب کے اندر کچھ گناہ ہے، کچھ نفع نقصان دونوں ہے، نقصان ذرا زیادہ ہے تو لیکن شراب سے منع نہیں کیا گیا۔ پھر اس کے بعد سورۃ النساء کی آیت نمبر 43 آئی ہے جس میں یہ بتایا گیا کہ بھائی نشے کی حالت میں آپ نے نماز نہ پڑھا کرو، تو اس وقت بھی شراب سے منع نہیں کیا گیا، نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 اور 91 نازل ہوئی تو اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ شراب ناپاک ہے اور اس سے باز رہنے کا حکم دیا گیا، یعنی کہ اس وقت اس کی حرمت آئی ہے۔ تو پھر جو آخری آیت ہوتی ہے یا آخری حکم ہوتا ہے اس کا اعتبار کیا جاتا ہے، یہ ناسخ ہوتی ہے، پہلے حکم منسوخ تصور کیے جاتے ہیں۔ بالکل اسی طرح ہی ہے۔ اور یہ جو بعض دفعہ یہ چیزیں ہوتی ہیں حکمتاً بیان کی جاتی ہیں، اس کا مقصد جو ہے نا علم غیب کی، آقا علیہ السلام کے علم غیب کی نفی مکی زندگی میں بھی کرنا مقصود نہیں تھا، کچھ چیزیں حکمتاً ہوتی ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ سورہ یوسف کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی آیت نمبر 70 میں یہ بات بیان ہوئی کہ جب ان کے بھائی وہاں پر گئے تھے تو یوسف علیہ السلام نے چاہا کہ میں اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس روک کے رکھوں، تو مصر کا قانون یہ تھا کہ وہ کسی طرح سے بھی آئے ہوئے مہمانوں کو روک نہیں سکتے تھے۔ تو وہ پھر کیا ہوا کہ انہوں نے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک تدبیر بتائی کہ آپ ایسا کریں کہ جو بنیامین ہیں اپنے بھائی، ان کے بوری میں، ان کے سامان میں ایک شاہی پیالہ رکھوا دیں۔ تو وہ کیا ہوا کہ جب وہ سامان لے کر جانے لگے تو پیچھے کسی نے آواز دی کہ بھائی لگتا ہے آپ لوگ چور ہیں، شاہی پیمانہ چوری ہو گیا، تو وہ یعنی کہ وہ پیالہ چوری ہو گیا۔ تو اس میں کیا ہوا کہ جب وہ بوری کھولی گئی تو پتہ چلا کہ بنیامین جو ہیں ان کے سامان میں سے وہ پیالہ نکل آیا۔ تو پھر اس طرح سے اب وہ ان کے پاس ایک قانونی طور پر ایک جواز بن گیا کہ اب ہم انہیں یہاں روک سکتے ہیں۔ تو مقصد اپنے بھائیوں پر چوری کا الزام لگانا نہیں تھا، مقصد بنیامین کو اپنے پاس روکنا تھا۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے جب یہ نفی کی نا کہ اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا، اصل میں مقصد یہ تھا کہ ایک تو اپنے حبیب کو ان لوگوں کے کثرت سوال سے بچانا تھا کہ جو اون پٹانگ قسم کے سوال کرتے تھے، دوسرا نجومیوں، کاہنوں اور جادوگروں کے علم کی نفی کرنا تھی۔ تو اس طرح کے مقاصد حاصل کرنے کے لیے یہ باتیں کی جاتی ہیں۔ اور اگر بالفرض کوئی اس بات پر اصرار بھی کرتا ہے کہ اللہ کے رسول غیب نہیں جانتے، تو پھر جب یہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 113 آ گئی ہے، مدنی صورت ہے، تو اس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ میں نے آپ کو وہ سارا علم عطا کر دیا جو آپ نہیں جانتے تھے۔ تو اب آخری اور فائنل جو ہے وہ فیصلہ آقا علیہ السلام کے بارے میں ہم یہ رکھیں گے کہ وہ غیب جانتے ہیں۔ اس پر اور بھی بہت ساری آیات ہیں، حدیث موجود ہیں، میں اس پر آگے چل کر بات بیان کروں گا۔ تو فی الحال اسی پر اکتفا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔